अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग से शेयर करना चाहती हूँ, और ये शेयर करना आप लोग से बहुत ज़रूरी भी है, क्योंकि आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि हमारे चैनल पर आज 5000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। हमारी 5000 यूट्यूब फैमिली बन चुकी है। ये सब आप लोग के प्यार और आप लोग के सपोर्ट की वजह से पॉसिबल हुआ है। तो मैं आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आप लोग का बहुत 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 शुक्रिया, जिन्होंने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया, सपोर्ट किया। थैंक यू सो मच। आगे भी इसी तरह सपोर्ट करते रहिए। और जो लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, हमारे चैनल पर जाएं। अगर हमारी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। और साथ ही साथ मैं ये भी जानना चाहूँगी कि हमारी वीडियोस आप लोग कहाँ से देखते हैं, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपको पता चल जाए कि दुआओं के ज़रिए कितनी बड़ी से बड़ी मुश्किलात हल हो जाती हैं, कितनी बड़ी से बड़ी बीमारियां जिनका कोई इलाज नहीं होता, वो कैसे दुआओं के ज़रिए ख़त्म हो जाती है, कैसे दुआओं के ज़रिए नामुमकिन चीज़ मुमकिन हो जाती है, तो फिर अब दुआ मांगने में घंटों घंटों वक्त लगाओ। दुआ मांगने के अलावा कोई भी वजीफ़े को ना करो। ज़्यादा सोचना इंसान को ख़त्म कर देता है। बस दुआ करो और सब कुछ अपने रब्बुल आलमीन पर छोड़ दो, जो इतनी बड़ी कायनात को कितने खूबसूरत रंगों से भर सकता है। तो क्या उसे तुम नज़र नहीं आ रहे? क्या वो तुम्हारी ज़िंदगी ऐसे बेरंग रहने देगा? बस अपने रब पर कामिल यकीन रखो। इंशाअल्लाह वो तुम्हारी ज़िंदगी भी तुम्हारे पसंदीदा रंगों से भर देगा। पता है, दुआ में इतनी ताकत होती है कि मुक़द्दर बदल के रख देती है। दुआ मांगते रहो उसके लिए जो तुम्हारी पहुँच से दूर है। दुआ मांगते रहो उसके लिए जो मुक़द्दर ने तुमसे छीन लिया है। दुआ मांगते रहो उसके लिए जिसके मिलने की उम्मीद तुम खो चुके हो। दुआ मांगते रहो उसके लिए जिसका तुम ख्वाब में भी तसव्वुर नहीं कर सकते। दुआ मांगते रहो उसके लिए जिसके मुखालिफ सारी कायनात आकर खड़ी है। दुआ मांगते रहो उसके लिए जो तुम्हें लगता है कभी हकीकत नहीं बन सकती। दुआ वो मौजज़ा है जिसको तुम्हारा नसीब नहीं रोक सकता। दुआ वो कुन का सवाल है जिसे अल्लाह भी रद्द नहीं करता। दुआएं उन चीज़ों के लिए है जो दस्तर से निकल जाती है। दुआ ही तुम्हारी खोई हुई चीज़ वापस ला सकती है। तुम्हारी दुआएं ही तुम्हारा मुक़द्दर होती है, और दुआ का लिखा तो नसीब भी नहीं टाल सकता। वो बेजान कहानी में फिर से जान फूंक सकता है। उनमें इतनी ताकत होती है कि तुम्हारी अक्ल दंग रह जाएंगी। मांगते रहो, मांगते हो तो मांगते जाओ, और फिर दुआ के मौजज़े अपनी आंखों से देखो और दिल से महसूस करो। कुछ तो बेहतरीन लिखा है अल्लाह ने, जो दिल हर दफ़ा सब्र करने पर मजबूर हो जाता है। कुछ तो है ना, एक दफ़ा आंसू बहाने पर दिल मुतमईन हो जाता है। कुछ तो है कि अपना दुख अल्लाह को बताने से दिल हल्का हो जाता है। कुछ तो है जो तुम अभी तक पुरुम्मीद हो कि वो कुन फरमा देगा। कुछ तो है कि तुम दुआ मांगना नहीं छोड़ते। तो यकीन रखो, अगर ज़िंदगी अंधेरों में ही रखनी होती तो अल्लाह ने रोशनियों के ख्वाब न दिखाने थे। उसकी ज़ात पर यकीन ही कामयाबी है। उसकी ज़ात पर यकीन ही कामयाबी है। दुआएं तो वो चीज़ें भी हाथों में थमा देती है जो चीज़ें नसीब में भी नहीं होती। तुम एक बार अल्लाह के होकर तो देखो। उसने सारी मखलूक को तुम्हारे कदमों में लाकर ना बिठाया तो कहना कि तुमने देखा नहीं, दिन को रात में बदलते हुए और फिर रात को दिन में बदलते हुए आखिर अंधेरे के बाद सवेरा हो ही जाता है ना। उसी तरह तुम्हारे गम की शाम कितनी ही तवील क्यों ना हो, एक दिन ज़िंदगी में सवेरा ज़रूर होगा। रब को टूटे हुए दिल से बेहद मोहब्बत है, इसीलिए दुखी दिल वाले रब के करीब होने लगते हैं। वो तुम्हारी रोती हुई आंखों को यूँ ठंडा कर देगा जैसे उसने याकूब अलैहिस्सलाम की आंखों को ठंडा कर दिया था। वो तुम तक हर खोई हुई चीज़ भी यूँ वापस ले आएगा जैसे वहाँ अंधे कुएं से यूसुफ अलैहिस्सलाम को निकाल कर याकूब तक ले आया था। क्या हो सकता है और क्या नहीं, ये सोचना तुम्हारा काम नहीं। तुम्हारा काम बस दुआ करना है। फिर देखो वो ऐसे मौजज़े लाएगा कि तुम्हारे रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो तुम बस वो करो जो तुम्हारा काम है। अल्लाह भी तो वही कर रहा है जो उसका काम है। मैं नहीं जानती मेरा नसीब मुझे कहाँ ले जाएगा। ज़िंदगी मुख्तसर है, न जाने कब ये सफ़र ख़त्म हो जाएगा। दिल को मोहब्बत से मुनव्वर करने वाला तू ही है। ये आजमाइश है अगर, तो मुझे हिम्मत दे पूरा उतरने की। अगर
یہ تیری محبت کا امتحان ہے، تو مجھے اتنا صبر دے کہ میں تیری محبت کی لاج رکھ سکوں۔ تیری مصلحتیں تو مجھے سمجھ نہیں آتی اے اللہ، مگر میرا دل تیرے فیصلوں پر یقین رکھے ہوئے ہے، تیری بندی تیرے معجزوں پر ایمان رکھے ہوئے ہے۔ تم سے کس نے کہہ دیا تمہاری دعا قبول نہیں ہوتی؟ ذرا سوچو، اللہ نے اگر رد ہی کرنی ہوتی ہے تو وہ تمہیں دعا منگواتا ہی کیوں؟ وہ بار بار تم سے کیوں کہہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا، مجھ سے دعا مانگو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ تم سب کچھ کرنا مگر دعا مانگنا کبھی مت چھوڑنا۔ دعا تمہارا ہتھیار ہے۔ زندگی جب تم سے تمہاری ساری محبوب چیزیں چھیننے پر ادھر آئے، تم دعا مانگنا شروع کر دینا۔ تم اپنی مصیبتوں سے زیادہ اپنی دعا کو مضبوط بنانا، اتنا کہ تمہاری دعا ساری آزمائشوں پر غالب آ جائے۔ دعا کی قبولیت کے لیے یہ دیکھنا ضروری ہے کہ رب کو درد کی اسی شدت پر جا کر پکارو جس شدت سے تمہاری زندگی تمہیں مایوسی اور تباہی کی طرف ڈھکیل رہی ہوتی ہے۔ پھر دیکھو وہ کیسے تمہاری طرف دوڑا چلا آتا ہے اور کیسے تمہیں اپنی رحمت کے آغوش میں لے لیتا ہے۔ اگر اللہ نے تمہاری اسی ہتھیلی کو خالی ہی رکھنا ہوتا تو وہ تمہیں کبھی ان ہاتھوں کو جوڑ کر دعا مانگنا سکھاتا؟ اللہ اگر تمہاری فریاد کو تمہاری زبان تک لا سکتا ہے تو اس فریاد کو تمہارا مقدر بھی بنا سکتا ہے۔ اللہ اسی چیز کو تمہارے لیے وسیلے بنا دے گا جو تمہارے لیے مایوسی کا سبب بنی ہوئی ہے۔ تمہارے دل میں خیال بعد میں آتا ہے اور اللہ تک پہلے پہنچ جاتا ہے۔ اگر اللہ کو تمہاری دعائیں رد کرنی ہی ہوتی تو وہ تمہیں جانماز تک لاتا ہی کیوں؟ وہ جو پتھر سے پانی نکال سکتا ہے وہ اپنے بندوں کے لیے وسیلے بنا ہی دیتا ہے۔ جب کبھی گرتے گرتے سمجھ جاؤ تو سمجھ لینا کہ اللہ نے تمہاری دعاؤں کے ذریعے تمہیں تھام لیا ہے۔ جب تمہیں لگے کہ تمہارا کوئی نہیں ہے تو آسمان کی طرف دیکھنا، وہاں وہ ہے جو ہمیشہ سے تمہارا تھا اور ہمیشہ رہے گا۔ جب تم ہار کر لوگوں کی بے وفائی برداشت کر کے اپنے ٹوٹے وجود کو لے کر اللہ کو پکارتے ہو تو وہ تمہارے منہ سے الفاظ نکلنے سے پہلے ہی تمہاری کیفیت سے باخبر ہوتا ہے، لیکن خوش ہوتا ہے جب تم درد بھرا اللہ کہتے ہو۔ تمہارے لب خاموش بھی ہوں تو گالوں پر بہنے والے آنسو اسے سب کہہ دیتے ہیں، اور یہی آنسو عبادت بن جاتے ہیں۔ وہ تمہارا ہر شکوہ سنتا ہے، ہر سوال غور سے سن رہا ہوتا ہے، پھر وہ تمہارا ہر زخم بھر دیتا ہے اور ناانصافیوں کا فیصلہ انصاف سے لکھتا ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے تم خود اسے یاد کرتے ہو، اس سے بات کرتے ہو؟ نہیں، وہ خود بلاتا ہے، کبھی آزمائش دے کر، کبھی کچھ لے کر یا کبھی کچھ دے کر۔ وہ جانتا ہے تمہارا ہر دکھ، اسے کچھ بھی چھپا نہیں، لیکن وہ چاہتا ہے کہ تمہیں پاک کر دے ہر گناہ سے، ہر تکلیف سے، ہر دکھ سے، ہر درد سے۔ جب تمہارا من نکھر جائے گا تو وہ کن فرمائے گا، نوازنے کے لیے، عطا کرنے کے لیے، تمہاری چاہت تمہیں لوٹانے کے لیے۔ بھروسہ تو کرو ایک بار۔ دعائیں تو بس تمہارے اور اللہ کے درمیان ہوتی ہے، اور جو معاملہ تمہارے اور اللہ کے درمیان ہو اس معاملے میں لوگوں کی رائے نہیں لیتے تو کیا ہوا جو تم کہہ نہ سکے؟ تمہارا اللہ تو دھڑکنوں کی تڑپ بھی سنتا ہے۔ تہجد پڑھنے والوں کے لیے تو غیب سے معجزے اتارے جاتے ہیں۔ اللہ کے معجزے تمہاری ایک دعا کے فاصلے پر ہے، اللہ کے کن کہنے کی دیر ہے۔ بس آزمائشوں کا سلسلہ تو یوں ختم ہو جائے گا۔ تمہارے خاموش سجدے اور انکہی باتیں اللہ کے ہاں بہت خاص مقام رکھتی ہے۔ صبر کا دامن کبھی مت چھوڑنا، وقت بدلے گا، حالات بدلیں گے، دعائیں قبول ہوں گی۔ اللہ تو بن مانگی خواہشیں پوری کر دیتا ہے، تو مانگنے پر تو وہ معجزے ہی دے گا نا۔ جن دعاؤں کی ابتدا تہجد سے ہو جائے ان دعاؤں کی تعبیر بڑی کمال کی ہوتی ہے۔ صبر کی انتہا تم نے کرنی ہے، معجزوں کی انتہا اللہ کرے گا۔ اللہ تمہارے دل میں کچھ نہیں ڈالتا سوائے اس کے جو وہ تمہیں دینے کے لیے تیار ہو۔ جن دعاؤں کو اللہ دل کے قریب رکھتا ہے انہیں نصیب کا حصہ بننے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ دل کا بار بار ایک ہی دعا کے لیے اللہ کے سامنے رونا اتفاق نہیں ہوتا،